अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। रीमा ख़ान एक ऐसे एक्टर हैं जिस पर आए दिन कोई ना कोई स्कैंडल बनते ही रहते हैं। रीमा ख़ान पर आखिर आए दिन एक स्कैंडल्स क्यों बनते रहते हैं, वो भी इतने टिपिकल, वो भी इतने हार्ड। पिछला स्कैंडल जो बना था वो हीरा मंडी से रिलेटेड था और ये सच्चाई जो बताई थी नासिर अदीब ने बताई, खुदा जानता ये सच्चाई थी या नहीं थी। लेकिन इससे पहले वीडियो में मैं देख चुकी हूँ कि हीरा मंडी के हवाले से एक एंकर पर्सन है, वो वहाँ जाती हैं और हीरा मंडी के बारे में रिसर्च करती हैं कि रीमा ख़ान का घर कहाँ है। लेकिन वो जैसे ही जाती हैं उसको पड़ोस में, यानी हीरा मंडी में नहीं, हीरा मंडी के पड़ोस में रीमा ख़ान का अबाई घर भी मिल जाता है। अबाई घर भी मिलता है और इसके साथ साथ उसकी नानी का भी घर मिल जाता है। खैर वो वहाँ तक पहुँची और क्यों पहुँची ये तो बहुत ही नामुनासिब बात है। माशाल्लाह से ये दोनों बहनें जो हैं, मायरा ख़ान होगी और रीमा ख़ान होगी, एक अच्छी ज़िंदगी अब अपने शौहरों के साथ, अपने बच्चों के साथ एक अच्छी लाइफ स्टाइल से जी रही हैं। लेकिन उनको वहाँ तक नहीं जाना चाहिए था। बहरहाल अब जो स्कैंडल बना है वो है शाहिद रफ़ीक साहब का, जो कि कतर से आए हुए थे और कतर से जब आए उनका इरादा था वो जाके पाकिस्तान में कोई ना कोई प्लॉट ख़रीदें, प्रॉपर्टी ख़रीदें। और इस प्रॉपर्टी के हवाले से वो जैसे लाहौर के इलाके डिफेंस में जाते हैं, डिफेंस में उनकी जो मुलाकात होती है, यानी डिफेंस में कि बैंक में, यानी बाकलस बैंक होती है जहाँ पर ये रीमा ख़ान की बहन एज ए मैनेजर के पोस्ट पर होती हैं। ये वहाँ जाते हैं अपने पैसे वहाँ रखवाने के लिए या ट्रांसफ़र करने के लिए। तो वहाँ से ये मायरा ख़ान जो है रीमा ख़ान की छोटी बहन है, तो इनसे कहती हैं कि आप एक काम करें, अभी आप प्लॉट ना ख़रीदें, हम तो वैसे भी प्लॉट का कारोबार करते हैं, आप आएँ, मैं आपको प्लॉट का विज़िट करवाती हूँ, अभी आप जो है ना आप प्लॉट यहाँ देखें। तो ये जो है शख्स हैं, शाहिद रफ़ीक नामी शख्स जो हैं, ज़ाहिर सी बात है अगर एक्टर्स की बहनें, एक्टर्स अगर इस तरह का कारोबार करें और इस तरह की बात करें कि हम भी कारोबार करते हैं, मेरे ख़्याल से हर कोई जैसे कि अननोन पर्सन है या नॉन पर्सन है या कोई भी मौज़ब शहरी है या बाहर के मुल्कों में जो रहते हैं फॉरिजन लोग होते हैं, तो फ़ौरन इनकी बात पे ना यकीन कर लेते हैं। वो इसलिए यकीन कर लेते हैं ये तो एक्टर्स हैं, एक्टर्स की बहन हैं और या सिंगर हैं या सिंगर्स के रिलेटेड कोई रिलेशन है, तो ये भला धोखा कैसे कर सकते हैं। तो इन्होंने यही सोचते हुए इनसे जो है अपनी रकम जो है इनके अकाउंट में ट्रांसफ़र करना शुरू कर दी। होता यूँ है कि जैसे ही मायरा ख़ान इनको लेके जाती हैं प्लॉट दिखाने के लिए, इतने में उनका जहन चेंज हो जाता है। क्यों ना रीमा ख़ान एक फ़िल्म बना रही है जिसका नाम है लव में गेम, ठीक है, लव में गेम एक फ़िल्म बना रही हैं। क्यों ना मैं अपनी सिस्टर से इनसे मुलाकात करवा लेती हूँ ताकि जो पैसे ये प्लॉट ख़रीद रहे हैं वो पैसे जो है इस फिल्म में इन्वेस्ट कर लें। जब इस फिल्म में इन्वेस्ट करेंगे तो आपको जो है इससे अच्छा प्रॉफिट मिल जाएगा, यानी दुगना प्रॉफिट मिल जाएगा और पैसे भी 50-60 लाख रुपए की रकम या इससे ज़्यादा रकम जो है आप इन्वेस्ट करें। बहरहाल शाहिद रफ़ीक नामी शख्स जो कि कतर से आए हुए थे, बेचारे इस तरह लुटे कि उसने इसकी बात पे यकीन कर लिया और जो है इसने पैसे जो है ट्रांसफ़र करना शुरू कर दिए। लेकिन जब रीमा ख़ान की बहन मायरा ख़ान को पता चला कि ये पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं, क्यों ना इसकी मुलाकात जो है रीमा ख़ान से करवा देते हैं। रीमा ख़ान से मुलाकात करने के बाद, यानी कि रीमा ख़ान की मुलाकात जो है होती है वो मलेशिया में ये फ़िल्म शूट होती है लव में गेम, जिसमें तमाम अदाकार होते हैं, तमाम जो है वो पूरी टीम होती है फ़िल्म इंडस्ट्री की, जैसे कि जावेद शेख है, मोहम्मद राना है, रेम्बो है। वहाँ ये फ़िल्म मुकम्मल हो जाती है। जब फ़िल्म मुकम्मल होती है तो शाहिद रफ़ीक साहब इंतज़ार करते हैं कि अभी मुझे पैसे मिलेंगे, अभी मुझे जो है जो मैंने इन्वेस्ट किए हैं पैसे, यानी कि उससे दुगने पैसे अब मुझे मिलेंगे। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। थोड़ी देर सब्र करने के बाद शाहिद रफ़ीक नामी शख्स जो है उनसे दोबारा कहते हैं कि मुझे पैसे दीजिए, लेकिन वो पैसे देने से इनकार कर देती हैं। यानी कि ये पैसे की रकम जो है तकरीबन 2 करोड़ से ज़्यादा होती है, ठीक है, यानी कि पैसे इन्वेस्ट करती हैं, यानी जैसे तबार करते जाते हैं और वो पैसे इनको देते रहते हैं, ठीक है। लेकिन जब ये कहते हैं कि मुझे मेरे पैसे आप रिटर्न कर दें क्योंकि आप मुझे प्रॉफिट तो देने नहीं लगी, लेकिन जब इनको प्रॉफिट से कोई उम्मीद नहीं होती तो ये जो हैं रीमा ख़ान और उसकी सिस्टर कहती हैं कि हम एक मुआहदा कर लेते हैं और यानी कि एग्रीमेंट कर लेते हैं। और ये एग्रीमेंट जो है मायरा ख़ान साहिबा ख़ुद अपने हाथ से तहरीर करती हैं और इस पर रीमा ख़ान जो है, जो कि एक्टर हैं,
پاکستان فلم انڈسٹری کی اور جو ہے وہ سائن کرتی ہیں اردو میں بھی اور انگریزی میں بھی کہ آپ کو اس متعلقہ تاریخ پہ شاید پیسے مل جائیں، کچھ اس طرح سے ایگریمنٹ ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ بندہ شاہد رفیق بالکل مایوس ہو جاتا ہے۔ پھر یہ کیا کرتے ہیں، اپنا جو ہے مقدمہ پاکستان کی عدالت میں لے کے جاتے ہیں، تو وہاں سے جو جج ہوتے ہیں بقول ان کے شاہد رفیق کے کہ یہ جو پیسے ہیں انہوں نے واقعی جو ہے ریما خان نے فراڈ کیا ہے۔ تو اس پہ جو ہے میں کہوں گی کہ ریما خان کا ریئیکشن بھی بتاؤں گی۔ اگر ایک حوالے سے اگر میں بات کروں شاہد رفیق کے حوالے سے تو یہ ساری ڈیٹیل ان کی طرف سے تھی، لیکن ریما خان جو ہیں وہ فوراً جو ہے ریئیکٹ کرتی ہیں کہ مجھ پہ جو یہ الزام لگا ہے کہ میں نے اس کے 2 کروڑ سے زیادہ پیسے جو غبن کیے ہیں، یہ بالکل جھوٹ ہے اور بالکل یہ نامناسب ہے، میں اس بات کو رد کرتی ہوں، میرے پہ خلاف جو الزام لگائے ہیں وہ بالکل غلط ہیں۔ بہرحال ریما خان جو ہیں وہ بھی مقدمہ کر دیتی ہیں اور شاہد رفیق پر کہ آپ نے جو ہے مجھ پہ الزام لگایا ہے، اور ریما خان جو ہے وہ بھی اس پر اگینسٹ جو ہے 20 کروڑ کا حد تک امیز جو ہے وہ عزت کا دعویٰ کر لیتی ہیں۔ شاید حد تک امیز دعویٰ ہی کہیں گے اس کو، جو آپ مناسب سمجھیں، لیکن یہ کہ 20 کروڑ کا دعویٰ وہ بھی اس پہ کر دیتی ہیں کہ آپ جو ہے آپ نے ایسی بات کیوں غلط بولی، وہ بھی سوشل میڈیا پر یا پریس کانفرنس نے کی۔ بہرحال وہ شخص جو ہے مکمل ثبوت کے ساتھ وہ سارے ایگریمنٹس، وہ تمام جو ہے عدالت کی جو کارروائی ہوتی ہے وہ تمام چیزیں دکھاتا ہے کہ یہ میرے پاس پورے ثبوت ہیں۔ بہرحال یہ ساری وہ باتیں تھیں ناظرین جو کہ میں نے آپ سے کہیں اور ریما خان اور شاہد رفیق کے درمیان ہوئیں، لیکن بات تو یہی ہے کہ پاکستان میں کتنے زیادہ ایسے لوگ ہیں، لاکھوں سے زیادہ لوگ ہیں جو کہ ریئل اسٹیٹ کا کام کرتے ہیں، اور جو ہے وہ کہیں بھی اس طرح میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی ایکٹر یا سنگرز یا شوبس انڈسٹری سے ریلیٹڈ کوئی ایسے مشہور شخصیات ہوتے ہیں جو ٹی وی پہ آتے ہیں، فلموں میں آتے ہیں، وہ جو ہے ریئل اسٹیٹ کا کام کرتے ہوں۔ لیکن ریئل اسٹیٹ کا کام یہ جو ہے یہ غیر مناسب بات ہوتی ہے اگر یہ ایکٹرز کرتے ہیں، اور شاہد رفیق نامی شخص نے ان پر اعتبار کیوں کیا؟ کیوں یہ ایکٹر تھیں، بینک میں اس کی سسٹر بیٹھی ہوئی تھیں، وہ یہ چیزیں چلا رہی تھی، تو اس بندے نے اس پہ اعتبار کیوں کیا؟ سب سے پہلی بات یہ آتی ہے، آپ کہیں اور چلے جاتے ہیں، لیکن بات اصل میں یہ ہے کہ خوبصورت لڑکیاں دیکھ کر یا ایکٹرز دیکھ کر ہر کوئی پھسل ہی جاتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، وہ کہیں گے ایکٹر سے جھوٹ تو بول نہیں سکتے، دھوکہ دہی تو کر نہیں سکتے۔ بہرحال یہ تھی وہ ساری ڈیٹیل جو میں نے آپ تک پہنچائی۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ سے میری درخواست ہے، اپنی جو بہن سمجھ کے، اپنی بہن کی عاجزی سمجھ کے میں آپ سے درخواست کرتی ہوں کہ پلیز میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ریما خان جو ہر کوئی جانتا ہے کہ یہ نامی گرامی ایکٹر ہیں، پاکستان میں کیا پورے ورلڈ میں اس کا نام ہے، ٹھیک ہے؟ جب ورلڈ میں اور پاکستان میں نام ہو تو میرے خیال سے یہ دھوکہ دہی کر ہی نہیں سکتی۔ ہو سکتا ہے شاہد رفیق جو ہے وہ جھوٹ بول رہا ہو سکتا ہے یہ کوئی ان کا کوئی پلان ہو۔ یہ ساری جو باتیں ہیں جو طے کرنے کے، یہ سب جو باتیں ہیں ہماری عدالت طے کریں گی۔ ہم تو اپنی اظہار رائے بھی دیتے ہیں اور ہم اپنا ریئیکشن آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یہ اس طرح چیز ہے اور اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسی دھوکہ دہی والے لوگوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔ پاویں سڑ دے رہو ساڈا پرسوں ولیمہ ہے، کوئی ٹریکٹر جاندا ہے، کوئی ٹریکٹر جاندا ہے، حمزہ سانو انج